मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हर्बल वे यूट्यूब चैनल की तरफ से डॉक्टर मुनीर अहमद बिटानी का सलाम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, खुश होंगे। आज मेरा टॉपिक जो है, लेक्चर जो है, मैं ऐसे फल पे दे रहा हूँ जो अगर लाखों रुपए में मिले तो आप उसे ख़रीद करें। ऐसा फल जो हर अंबिया ने रूए ज़मीन से ये फल खाया है, ऐसा फल जिसके बारे में हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफ़ी हदीसें फरमाई है। मैं अब इसको थोड़ा सा तारुफ कराता हूँ आपको। ये फल जो है बही दाना भी कहते हैं, इसका दाना इस्तेमाल होता है, इसका मदर टिंचर भी इस्तेमाल होता है, और ये मुरब्बा, अगर ताज़ा फल न मिले तो मुरब्बा इस्तेमाल होता है। अब मैं थोड़ा सा आपको तारुफ करा दूँ। ये जो महीने जा रहे हैं, इन महीनों में ये फल मिलता है। ये अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में ये फल पाया जाता है। ये फल जो है, ये आज़ाद कश्मीर के अंदर गिलगित, कागान, नारायण, आजकल मेरा बेटा भी गया हुआ है, ये वहाँ फल ज़्यादा मिलता है। लोग फल खाते हैं। अगर फल पक्का मिल जाए, पक्का फल दो किस्म का होता है, एक होता है तुरश और एक होता है मीठा। लोग मीठा खाते हैं, लेकिन तुरश फल में विटामिन सी होता है, उसका अपना फ़ायदा है। इस दरख्त की लंबाई जो है, बड़ा दरख्त होता है, 20 फुट के करीब होती है। अगर आपने ये दरख्त की ज़ियारत करनी है और लाहौर में अगर आप रहते हैं तो जिनाह बाग में इसके 3 पौधे हैं। लीनियर पार्क मॉडल टाउन के शुरू में, मॉडल टाउन वाले पुल की तरफ से इसके जो है ना 3-4 फल लगे हुए हैं। डॉक्टर मसूद एंड सन्स वालों ने अपने अद्वियाती पौधों के फार्म में भी इसको लगाया है। इसकी क्वेटे से कलम मिलती है, कलम इसकी लग जाती है और ये फल पूरा चल जाता है, लग जाता है। ये फल बहुत अच्छा फल है। ये तो मैंने तारुफ करवाया है आपको। लाहौर में बड़े बड़े अलफता स्टोर, दूसरी जगहों से ये फल मिल जाता है। इस तरीके से लाहौर में भाटी गेट के करीब, लोहारी गेट के बहर से भी मिल जाता है। सब्ज़ी की मार्केट वाले भी लेते हैं और हर आदमी इसका मुरब्बा बनाता है। इसका मुरब्बा बहुत बेहतर मुरब्बा है। अब मैं इस फल का तो तारुफ आपको करा ली दिया कि श्रीलंका में भी होता है, सवात, कागान, नारान और दूसरे ममालिक के अंदर भी। अब मैं इस बाग के बारे में थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। हदीस नबी के मुताबिक हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत तलहा बिन उबैद से इसको फल को इस तरह गोल, ये गोल फल होता है सेब की तरह, उसको ऐसे करते करते हज़रत तलहा बिन उबैद को दिखाया कि ये फल दिल की बीमारियों का इलाज है, सीने की जकड़न को ख़त्म करता है और गले की 100 बीमारियों का इलाज है, जो बीमारियां गले की हैं। हदीस नबी के बाद एक हदीस हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से रिवायत है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा को फरमाया कि ये औरतों के लिए फल मुफीद है। ये फल जो औरतें खाती हैं उनका खूबसूरत बच्चा पैदा होता है। इसका मतलब है कि मेल बच्चा पैदा करने के लिए भी लोग अगर शुरू में जब हमल ठहर जाए, 3 महीने खाते रहे, तो अल्लाह ताला उनको मेल बच्चा ही देगा। वो अल्लाह से दुआ मांगेंगे, अल्लाह उनको मेल बच्चा ही देगा। अब मैं इसके बारे में, ये तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक थी। हमारे हमसाये में हिंदुस्तान के अंदर हिंदू लोग इसकी पूजा करते हैं। इसे भगवान अशोका कहते हैं। भगवान अशोका से मुराद ये है कि ये खुदा है और ये जितनी ज़मीनों पे रौनक है इसकी वजह से है। जितने खूबसूरत फल उगते हैं भगवान अशोका की वजह से उगते हैं। ये हिंदुस्तान वालों का है और इसे वो भगवान अशोका कहते हैं, मीठा भगवान। अब मैं आपको हदीसें भी बता दी है, इसके हर चीज़ के बारे में बता दिया है। अब मैं आपको उत्बा कदीम यानी बड़े सगीर के कदीम लोगों का क्या ख्याल है, इसके अंदर हकीम हरीचंद मुल्तानी, हकीम नदकरनी, हकीम मोहम्मद सईद साहब, हकीम आगा खान साहब, ये सब लोगों का ख्याल है कि जिस तरह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया फरमाया है, ये अज़ाए रईसा का इलाज है। इसका मिजाज सर्द मोतदिल है और ये जितनी गर्मियों की बीमारियां हैं, जैसे हाई ब्लड प्रेशर हो गया, हाई ब्लड प्रेशर के लिए, लकवे के लिए, फालिज के लिए, तमाम हुक्मा ने यही बात की है
اس کے بارے میں بتائے. اب میں بتاتا ہوں کہ ایک ریسرچ جرنل میں نے اس کے بارے میں برطانیہ کے ہیلتھ نیوٹریشن ریسرچ جرنل میں بتایا. انہوں نے 5 فائدے بتائے ہیں ریسرچ جرنل کے اندر. پہلا فائدہ انہوں نے بتایا ہے کہ اس کے اندر وٹامن سی ہے، کاپر ہے، آئرن ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ اس کے اندر اور مختلف جرنل کی میں نے دیکھی ہے تیاری، تو تقریباً اس کے اندر وہ منرل اور وہ وٹامن جو ایک آدمی کو ضرورت ہوتے ہیں وہ اس کے اندر پائے جاتے ہیں. وٹامن سی بیماریوں کے خلاف لڑائی کرتا ہے، وہ سب سے زیادہ آملہ کے بعد اس کے اندر پایا جاتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ وزن کو کم کرتا ہے. موٹاپے کی وجہ سے آج کل لوگ بہت پریشان ہیں. موٹاپے کو کم کرنے کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے. اس کے بعد ہر آدمی کہتا ہے کہ میں نوجوان بنوں. نوجوان بننے کے لیے اگر آپ اسے ہفتہ کھائیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ نوجوان بن جائیں گے. آپ کی شکل ٹھیک ہو جائے گی، آپ کی جھریاں ٹھیک ہو جائے گی، آپ میں کوئی اگر داغ دھبوں کے نشان ہے تو وہ ٹھیک ہو جائیں گے. تیسری بات یہ ہے کہ اکثر لوگوں کا نظام ہاضمہ ٹھیک نہیں ہے، لوز موشن آتی رہتی ہے یا قبض ہو جاتی ہے. ان کے اندر یہ صلاحیت ہے. یہ فائبر، یہ ریسرچ برطانیہ کے ریسرچ نیوٹریشن ریسرچ کے مطابق کہ یہ نظام ہاضمہ کو ٹھیک کرتا ہے. اب لوگوں کے بارے میں نے پوچھا ہے کہ بہی کے بارے میں کیا خیال ہے. ایک صاحب نے بتایا کہ جنت کا پھل ہے، یہ جنتی لوگ کھاتے ہیں، اور جتنے انبیاء اس روئے زمین پہ آئے ہیں انہوں نے اس پھل کو استعمال کیا ہے. السر کی بیماری کے لیے بہت یوزفل ہے. اس کے بعد ایک حکیم صاحب سے میں نے پوچھا، اس نے کہا کہ 40 مردوں کی طاقت اس میں پائی جاتی ہے، لہذا سیکس کے لیے بہت ہی طاقتور ہے. ایک حکیم صاحب نے بتایا، لیٹسٹ حکیم صاحب نے، ماڈرن حکیم صاحب نے، وہ طبیہ کالج لاہور میں پڑھاتے ہیں. میں نے ان کے بارے میں پوچھا ہے، کو کہنے لگے جی یہ بہت طاقتور پھل ہے، آپ جو 7 دن اس کا مربع کھائے گا اس کے اندر 70 بیماریاں جو اس نے پالی ہوئی ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی. اب یہ طاقتور پھل جو میں نے بتایا کہ 7 بیماری کو ختم کرتا ہے، اب اس کے بارے میں کوئی اس کو جادو والا پھل کہتے ہیں، کوئی کرشماتی پھل کہتے ہیں، کوئی جنت کا پھل کہتے ہیں، کوئی اسے پھلوں کا بادشاہ کہتے ہیں. بادشاہ تو بہت سارے گزرے ہیں. ہم نے بادام کو خشک پھلوں کا بادشاہ کہا ہے، آم کو کھا ہے، لیکن یہ جو ہے بہت اعلیٰ ترین ہے. اب جن حکمہ کا میں نے نام لیا، ان حکمہ نے اس کے بارے میں بتایا ہے کہ جتنا کھا سکتے ہیں آپ اس کو کھائیں. 3 چیزیں اس کی کھانے میں استعمال ہوتی ہے. ایک استعمال ہوتا ہے اس کا، یہ دیکھ رہے ہیں ڈبہ میں اٹھاتا ہوں، یہ ڈبے کو آپ دیکھیں گے یہ بہی نظر آ رہا ہے. اس کا بہی کا یہ آدھا حصہ آپ کھا سکتے ہیں. یہ بنا ہوا ہے، اس کا چھلکا بھی بنا ہوا ہے، آدھا حصہ آپ کھا سکتے ہیں. ایک ہے بہی دانہ، یہ پنسار سٹور سے ملے گا. آدھا چمچہ آپ رات کو بھگو کے رکھیں گے، صبح نہار منہ جو ہے اس کو پی لیں گے. یہ لیس دار پانی ہوتا ہے، آپ کے گلے کی تمام بیماری کو یہ لیس دار پانی بہی دانہ والا ٹھیک کرتا ہے. اس کے بعد ڈاکٹر مسعود انصاری نے مادر ٹنچر نکالا ہوا ہے. یہ مادر ٹنچر بھی وہی جو حکمہ کہتے ہیں. یہ مادر ٹنچر ان بیماری، یہ بہی دانے سے بنتا ہے، کالے کالے دانے سے بنتا ہے. یہ ہومیوپیتھک دوا بنانے کا ایک طریقہ کار ہے. اس کے یہ بھی لقوہ، فالج، دل کی بیماریوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. لہذا اس ڈبے کی قیمت پوچھیں تو یہ 600 کا کلو ہے. آپ دراز سے اور ذرائع سے اس کو منگوا سکتے ہیں. یہ چوٹی کی جتنی کمپنیاں ہیں، مرحبا والوں نے بنایا ہے، اجمل خان والوں نے، کرشی والوں نے، سب نے بنایا ہوا ہے. اب آپ کو میں بتاتا ہوں سب سے کھانے کا بہترین طریقہ. ویسے جس وقت چاہے کھا سکتے ہیں. نہار منہ ہے، نہار منہ اس کی ڈلی کھائیں. جن کو شوگر ہے وہ دھو ڈالیں، جن کو شوگر ہے بہی دانے کا استعمال کریں، جن کو شوگر ہے وہ مادر ٹنچر استعمال کریں. آپ 7 دن کھائیں گے، آپ دیکھیں گے کہ یہ آپ کی کافی صحت ٹھیک ہو جائے گی. آپ حشاش بشاش ہو جائیں گے. آپ کو جو لوگوں کو راشا کی بیماری ہے، ہر وقت ہاتھ کانپتا رہتا ہے، وہ کھا کے ضرور دیکھیں. جو لوگوں کو فالج ہے وہ کھا کے ضرور دیکھیں. جتنا بھی وہ کھا سکتے ہیں اس کو کھائیں. یہ جنت کا پھل ہے. 3 نام ہے. پہلا نام بہی، دوسرا سفرجل، تیسرا کوئنس.
क्विंस अंग्रेजी में इसको क्विंस फल कहते हैं। ये क्विंस का फोटो भी आप देख लेंगे, क्विंस आया हुआ है। तो अल्लाह ताला आपको खुश रखेंगे। मेरे चैनल में जो नए लोग आए हैं, मेरी अपील है, मैं अच्छी अच्छी वीडियो बनाता हूँ, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और आगे से आगे लोगों को बताएं। पाकिस्तान जिंदाबाद।